नाजरीन आदाब, वन नेशन उर्दू न्यूज़ की ख़ास पेशकश सदाए सोफिया। हमारे इस ख़ास प्रोग्राम में हम आज पेश कर रहे हैं रोज़े की अहमियत पर मौलाना सैयद शमीमुद्दीन अहमद मुनीमी सज्जादा नशीन खानखाह मुनीमिया मीतन घाट पटना बिहार का ईमान अफरोज़ बयान। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि व औलियाए उम्मतिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। आमन्तु बिल्लाहि व रसूलिहि व सदक़ल्लाहुल मौलानल अज़ीम। बुज़ुर्गों, दोस्तों और अज़ीज़ों, अल्लाह सुब्हानहू तआला का बड़ा फ़ज़ल है कि उसने हमें इस्लाम की अज़ीम नेमत से सरफराज फरमाया और इस अज़ीम नेमत की मुख्तलिफ़ शक्लों से हमें फैज़याब फरमाया। ये नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज और तौहीद का अक़ीदा, ये वो 5 अनासिर हैं जिनसे मिलकर हमारा इस्लामी अक़ीदा वजूद में आता है और मुअस्सिर होता है। हम सब के लिए ये बड़ी खुशकिस्मती है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के इस फ़र्ज़ को अदा करने की कोशिश कर रहे हैं जिसे हम रोज़े और सौम के नाम से जानते हैं। सबसे पहले तो इसका एक दुनियावी फ़ायदा ज़हन में रखिए कि ये रोज़ा, इसको अगर दुनियावी कायदे से समझना है तो आप और हम सब जानते हैं कि दिन भर काम करने के बाद हम थक जाते हैं और हमें रात की ज़रूरत पड़ती है। हम लेटना चाहते हैं, हम दिन भर चलते रहते हैं, बैठे रहते हैं, काम करते रहते हैं, लेटने का जी चाहता है और हमारे लिए लाजिम हो जाता है कि हम लेट जाएं ताकि फिर दूसरी सुबह खड़े होने और काम करने के लायक हो जाएं। ये भी एक इंसानी सच्चाई है कि हफ्ते में जब हम 6 दिन काम करके थक जाते हैं तो 7वें दिन हमें आराम की ज़रूरत पड़ती है और पूरी दुनिया में ये तरीक़ा राइज है कि 6 दिन काम करने के बाद 7वें दिन आराम की ख्वाहिश होती है और वो सिर्फ ख्वाहिश नहीं है, एसेंशियलिटी है, हमारी ज़रूरत है, हमारे लिए अनिवार्य है कि हम एक दिन आराम करें ताकि फिर हफ्ते दिन के लिए तैयार हो जाए। ये वो सच्चाई है जो हमारे सामने आई जिससे पता चला कि हमें रूटीन में थोड़ी देर रेस्ट चाहिए, थोड़ा सा लीज़र चाहिए। यही वजह है कि इस्लाम जो एक बिल्कुल फितरी दीन है, उसने एक ऐसा तरीक़ा हमें अता फरमाया है कि खाते जाते हैं, पीते जाते हैं, कहीं पर कोई रिलैक्सेशन, आराम की सूरत नज़र नहीं आती। जिस्म की मशीनरी मुसलसल चलती रहती है, खाना और पीना और दूसरी भूख, इंसान की भूख से जिस चीज़ का ताल्लुक़ है वो सारी चीज़ें मुसलसल चलती रहती हैं। इसमें भी रिलैक्स चाहिए, इसमें भी थोड़ा आराम चाहिए ताकि इंसानी आज़ा, इंसानी जिस्म, बशरी ताकत और क़ुव्वत फिर से रिविटलाइज हो सके, फिर से इस लायक हो सके कि आगे के काम को करने के लिए मर्दाना वार आगे बढ़ सके। इसीलिए ये रोज़ा ये कोई हैरत की बात नहीं है, गैर फितरी नहीं है, गैर तबई नहीं है, बल्कि ये बिल्कुल नेचुरल और फितरी चीज़ है जिसके नतीजे में इंसानी जहन फिर से ताकतवर होकर और नई ज़िंदगी और तवानाई के साथ अपने आगे के सफ़र पर आगे बढ़ता है। हाँ, ये सही है कि ये तरीक़ा भी सेहतमंदों के लिए है, बीमारों के लिए नहीं है। जाहिर है कि जो बीमार है उसे इस रेस्ट की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए रोज़ा सेहतमंदों के लिए फ़र्ज़ किया गया है, बीमारों के लिए फ़र्ज़ नहीं किया गया। जो बीमार है उनके लिए रोज़ा नहीं है, ये तो सेहतमंद के लिए है कि वो अगर अपनी सेहत को और बेहतर बनाना चाहता है तो रोज़ा रख ले ताकि उसकी सेहत में नई तवानाई आ जाए। ये तो दुनियावी पहलू हुआ, तबई पहलू हुआ, फितरी पहलू हुआ। अब ज़रा इसका रूहानी पहलू, ये जो रोज़ा है
سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہیے کہ قرآن کریم نے جب روزے کی فرضیت کی طرف اشارہ کیا تو ہمیں بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہ بات بتائی کہ روزہ صرف تمہارے لیے فرض نہیں کیا گیا ہے، بلکہ دنیا میں کوئی ایسے نبی نہیں آئے، کوئی ایسے پیغمبر نہیں آئے، کوئی ایسا دین نہیں آیا کہ جس میں روزہ فرض نہ کیا گیا ہو۔ یہ بڑی خوبصورت آیت ہے قرآن کریم کی کہ اس آیت کریمہ نے جہاں ہمیں اسلام کی طرف اپنی توجہ مبذول کرائی، وہیں دوسرے ادیان کی طرف بھی ہماری توجہ کو رغبت دلائی۔ اور جب ہم ایک نظر ڈالتے ہیں دنیا کے سینیریو پر تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہماری نظر کے سامنے جتنے بھی مذاہب اور ادیان ہیں ان سب میں روزہ موجود ہے، کسی نہ کسی شکل میں، کسی نہ کسی مقدار میں، کسی نہ کسی کوانٹٹی میں۔ اس سے ایک بات پتہ چلی کہ جب سے یہ بشری دنیا، یہ انسانی سماج قائم ہے، تب سے ہر فلسفہ روزے کی اہمیت انسان کی روحانی ترقی کے لیے، مذہبی ترقی کے لیے، دینی ترقی کے لیے ضروری سمجھتا آیا ہے۔ اور اسی لیے اسلام نے بھی روزے کو فرض کیا ہے، اور روزے کی فرضیت کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، کوئی نہ کوئی مطلب ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ مطلب بڑا عظیم ہے، اس لیے کہ 1 ماہ تک اس عبادت کا تسلسل کے ساتھ چلنا یقیناً کسی بڑے نشانے کو حاصل کرنا ہے، کسی نہ کسی بڑے ٹارگٹ کو حاصل کرنا ہے۔ قرآن کے الفاظ میں لعلکم تتقون، یہ اس لیے فرض کیا گیا ہے کہ تمہارے اندر تقوی کا مادہ آ جائے، تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے، تم بھی متقیوں کی فہرست میں داخل ہو جاؤ، اور تمہارے اندر بھی متقیوں کا لکچھن، متقیوں کے آؤ بھاؤ پیدا ہو جائے۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا چیز ہوتی ہے؟ متقی ہو جائیں، تقوی پیدا ہو جائے۔ جب اس بات پر ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں کسی ڈیفینیشن کی طرف جانے کے بجائے خود روزے کی کیفیت سے یہ پتہ چلانا چاہیے کہ روزے میں کیا ہے جو ہمیں متقی بنا دے گا۔ اور جب اس حوالے سے ہم روزے پر، اپنے روزے پر غور کرتے ہیں تو ہمیں ایک بات محسوس ہوتی ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے، ایک ایسا راز ہے، ایک ایسا سرگوشی کا معاملہ ہے جو بندے اور خدا کے درمیان ہوتا ہے، اس میں کسی تیسرے کا کوئی دخل نہیں ہے۔ یعنی بات اگر سمجھ میں نہ آئی ہو تو خود اپنا آپ جائزہ لیں گے تو روزہ کے دوران آپ کے زندگی میں، آپ کے شب و روز میں ایسے بہت سے لمحات آتے ہیں جب آپ کسی مقام پر بالکل اکیلے ہوتے ہیں، کوئی دوسرا نہیں، آپ ہیں اور آپ ہیں۔ اس وقت آپ کے دل میں اگر کہیں سے یہ وحشت پیدا ہو کہ ابھی تو کوئی نہیں دیکھ رہا، لاؤ ہم بھر پیٹ پانی پی لیں، حلق سوکھ بھی رہا ہے، بھوک بھی معلوم ہو رہی ہے، ابھی تو کوئی نہیں ہے، لاؤ اپنا فریز کھولتے ہیں اور اس کے اندر سے کچھ سامان نکالتے ہیں، کچھ کھا بھی لیتے ہیں، کچھ پی بھی لیتے ہیں، کوئی دیکھنے والا تو نہیں ہے۔ اسی وقت ہماری روحانیت بیدار ہوتی ہے، ہمیں کچوکے لگاتی ہے اور ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم نے یہ روزہ لوگوں کے لیے نہیں رکھا ہے، اپنے اللہ کے لیے رکھا ہے، اور وہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ جس کے لیے ہم نے روزہ رکھا ہے وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور یہی احساس ہمیں اکیلے میں بھی روزے کو ٹوٹنے سے بچاتا ہے، اور یہی احساس دراصل تقویٰ ہے۔ اسی کو تقویٰ کہتے ہیں، اور اس احساس کے مالک کو متقی کہتے ہیں۔ یعنی جب فکر الہی پیدا ہو جائے، جب ایک انسان کے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ ہمیں اللہ دیکھ رہا ہے اور ہم اللہ کے پرتی جواب دہ ہیں، تو وہ متقی ہے اور اس کے اندر تقویٰ کی دولت ہے۔ یہاں پر ایک بات اور ذہن میں رہنی چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک بار جبرائیل انسانی صورت میں آ کر یہ سوال پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ احسان کیا ہے؟ اور سرکار دو عالم یہ جواب عنایت فرماتے ہیں کہ احسان یہ ہے کہ بندہ اس طرح عبادت کرے گویا کہ خدا کو دیکھ رہا ہو، گویا کہ اللہ کو دیکھ رہا ہو، اور اگر خود کو اس قابل نہ سمجھے تو کم سے کم یہ احساس کرے، یہ تصور کرے، یہ یقین کرے، یہ وشواس کرے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ یعنی اللہ کو دیکھنے کا احساس یا پھر اللہ کے ذریعے خود کو دیکھنے کا احساس، یہ احسان کی منزل ہے جو عبادت کو
बुलंदियों तक पहुंचा देती है और इंसान को मोहसिन बना देती है। आबिद, जाहिद और मोहसिन, मोमिन, मुस्लिम और मोहसिन, ये मोहसिन बनने का, एहसान के रुतबे तक पहुंचने का मर्तबा हमें बाज़ाब्ता तौर पर रमज़ान में हासिल होता है। हर रोज़ेदार इस एहसास से गुजरता है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें देख रहा है। और 40 दिनों तक जो लोग चिल्ला करते थे, उनके अंदर ये कैफियत अब रच बस जाती थी। ये 30 दिनों तक है, यानी 30 दिनों की लगातार कोशिश अजब नहीं कि हमारे अंदर इस जज्बे को दायमी और आफाकी बना दे कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें देख रहा है। अब फिर जब ये जज्बा पैदा हो गया तो इंसान मलकूती सिफात से हमकिनार हो गया। अब फिर उसके लिए रूहानी तरक्की के बेशुमार दरवाजे खुल गए। साथ साथ ये भी याद रखना चाहिए कि रोज़ा चूंकि अल्लाह और बंदे के दरमियान राज है, इसीलिए इसकी जजा भी राज है। जब कोई अमल वाज़ेह होता है और ओपन होता है, खुला हुआ होता है, उसकी जजा भी खुली हुई होती है। कोई सामान बाजार में बिक रहा है, ऑनलाइन बिक रहा है, आप उसको देख रहे हैं, उसकी क्वालिटी को समझ रहे हैं, उसको छू भी सकते हैं, उसको उलट पुलट के देख भी सकते हैं। ऑनलाइन आप उसकी पैमाइश भी जान सकते हैं और उस पर दूसरों के रिव्यू भी देख सकते हैं। लेकिन अगर कोई चीज आपके सामने ना हो तो उसकी कीमत कैसे तय हो? कौन उसकी कीमत तय करेगा? इसीलिए सारी इबादत वाज़ेह और ओपन है, इसीलिए उसकी जजा भी ओपन है, वाज़ेह है, ऐलान की हुई है। रोजे के बारे में अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फरमाया कि रोजा मेरे लिए है, यानी रोजा मेरे और बंदे के दरमियान का राज है और इसीलिए इसकी जजा भी या तो मेरे पास है या मैं हूं। इसीलिए हदीस पाक में इशारा होता है कि लिस्साइम फरातान, रोजेदारों के लिए 2 खुशियां हैं, 2 फरहतें हैं, 2 इनाम है, 2 करम है, 2 मेहरबानी है। ये कौन 2 करम है, 2 मेहरबानी कौन सी है? तो हुजूर पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने इरशाद फरमाया, पहली फरहत, पहली खुशी, पहला इनाम तो तब है जब एक रोजेदार दिन भर रोजा रख के इफ्तार के सामान के सामने बैठता है। सारा सामान सजा हुआ है, भूख अपने शबाब पर है, हलक में कांटे पड़ रहे हैं, कोई देखे या न देखे क्या मजाल के हाथ बढ़ जाए उधर। ठहरा हुआ है, रुका हुआ है। क्यों रुका हुआ है? सिर्फ इस पर नहीं कि घड़ी में वक्त हो जाए। घड़ी में वक्त तो एक बहाना है, वो घड़ी में एक खास किस्म का एहसास होता है। आप महसूस कीजिए, आप जब सूखे हुए हलक में शरबत का, पानी का एक घोंट, फल की एक काश, अपने खाने की कोई एक लुकमा बदन में डालते हैं तो आपके बदन में एक खास किस्म की सनसनाहट होती है, जैसे बदन की तलब पूरी हो रही हो, बदन की चाहत पूरी हो रही हो। बदन आपका खुश हो जाता है, जैसे खुश्क जमीन पर पानी पड़ गया हो, जैसे मुरझाए हुए पौधे में पानी ने नई रमक ला दी हो। तो ये फरहत जिस्मानी है, ये फरहत तबई है। आपको एक एहसास हुआ कि जान में जान आ गई। ये तो एक फरहत हुई। दूसरी फरहत कौन सी है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, दूसरी फरहत रोजेदार को तब होगी जब उसके रोजे के नतीजे में अल्लाह सुब्हानहू ताला का उसे दीदार होगा। उस दीदार इलाही से रूह को फरहत होगी, रूह मुतमईन होगी, रूह अल्लाह सुब्हानहू ताला के दीदार की जलवा सामानी से अपने अंदर एक नई तवानाई, नई आफाकियत को महसूस करेगी। वो फरहत भी क्या फरहत होगी जो एक रोजेदार से वादा है। एक फरहत दे दी गई है और जब आधा वादा पूरा हो जाए तो आधे वादे पर यकीन भी कामिल हो जाता है। अगर दोनों वादा अधूरा होता तो मुमकिन है कि किसी का यकीन दरक जाता, लेकिन जब आधा वादा अल्लाह ताला ने पूरा कर दिया है तो आधे वादे पर यकीन कामिल है कि एक वक्त आएगा
جب یہ تمام افطار اپنی معراج تک پہنچے گا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہمیں دیدار ہوگا۔ اب آخری بات آج کے نشست کی کہ یہ جو روزہ ہے اس کی عظمت کا ایک راز اور ہے، اور وہ راز یہ ہے کہ جب ایک روزے دار اپنے روزے سے گزرتا ہے، اپنے روزے میں داخل ہوتا ہے، روزہ رکھتا ہے، تو وہ ایک بڑے مرتبے تک پہنچ جاتا ہے، ایک بڑے مقام تک پہنچ جاتا ہے، ایک بڑی کیفیت تک پہنچ جاتا ہے۔ جانتے ہیں وہ کیفیت کیا ہے؟ وہ کیفیت یہ ہے کہ وہ جب روزہ رکھ کے دوسروں کے روزہ کھلوانے کی فکر کرتا ہے، دوسروں کی مدد کی فکر کرتا ہے، دوسروں کے کام آنے کی فکر کرتا ہے، دوسروں کی بھوک کی فکر کرتا ہے، دوسروں کے پیاس کی فکر کرتا ہے، تو وہ ایک بڑے مرتبے تک پہنچ جاتا ہے۔ وہ کون سا مرتبہ ہے؟ کہ روزے کے دو حصے ہیں اس حوالے سے۔ ایک حصہ وہ ہے جس میں روزہ رکھنے والا خود تو بھوکا پیاسا رہتا ہے، دوسرا حصہ وہ ہے کہ وہ بھوکا پیاسا رہ کے دوسروں کی چنتا، دوسروں کی فکر اور دوسروں کے کھلانے کی اور پلانے کی فکر کرتا ہے۔ یہ دونوں چیزیں جب آپس میں ملتی ہیں تو یہ روزہ اس مقام تک روزے دار کو پہنچا دیتا ہے کہ وہ روزے کے دوران ان دونوں صفت کی وجہ سے اللہ کے صفت کی تجلی بن جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ جل جلالہ کی صفت یہ ہے کہ وہ خود تو کھاتا پیتا نہیں، دوسروں کو کھلاتا پلاتا ہے۔ یہ اللہ کی صفت ہے، وہ کھانے پینے سے بے نیاز ہے، لیکن وہ دوسروں کی ضرورت پوری کرنے سے بے نیاز نہیں ہے۔ اس کی مہربانی، اس کا فضل اور اس کی عطا یہ ہے کہ وہ رزاق ہے، وہ کریم ہے، وہ مہربان ہے، وہ رحمان ہے، اور اس کی رحمانیت برس رہی ہے۔ ایسے میں اگر کوئی روزے دار خود تو بھوکا رہے اور دوسروں کے بارے میں چنتا کرے، فکر کرے، کوشاں رہے کہ دوسروں کو کیسے کھلائیں گے، کیسے پلائیں گے، کیسے پہنائیں گے، کیسے اوڑھائیں گے، تو وہ یقیناً اپنی اس صفت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے صفت کی ایک تجلی بن گیا ہے، اور یہ روزے دار کے لیے بہت بڑا مرتبہ ہے، بہت اونچا مقام ہے۔ بزرگوں، دوستوں اور عزیزوں، یہ جو روزے دار ہے یہ ہر وقت خوف اور امید سے گزرتا رہتا ہے۔ اسے ہر لمحہ اس بات کا ڈر لگتا ہے کہ پتہ نہیں اس بڑے معیار پر ہم پورے اترے یا نہیں اترے، بڑی فکر اس کو ہوتی ہے۔ اسی لیے روزے دار کثرت سے استغفار کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اور وہ توبہ اور استغفار اسی لیے ہوتا ہے کہ پروردگار اس روزے میں دو معاملہ ہے۔ ایک معاملہ تو یہ ہے کہ پروردگار تو نے یہ وعدہ کیا ہے، اپنے حبیب کی زبان سے ہمیں یہ کہلوایا ہے کہ جو یقین اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھتا ہے اور رات کو قیام کرتا ہے، دن بھر بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، اور اپنے احساسات و خواہشات پر اللہ کی رضا کے لیے بندش لگائے رکھتا ہے، اور رات میں کھڑے ہو کر عام دنوں سے زیادہ، عام راتوں سے زیادہ قیام کرتا ہے، اور یہ دونوں کام وہ یقین اور احتساب کے ساتھ کرتا ہے۔ یقین امید ہے اور احتساب خوف ہے، یعنی اس یقین کے ساتھ کرتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ قبول کرنے والا ہے، اللہ لغزشوں کو معاف کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ اجر دینے والا ہے، یہ یقین ہے اس کو۔ اور احتساب کیا ہے؟ ڈر لگا ہوا ہے۔ وہ جب کبھی اپنے روزے کے اندر جھانکنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو قصور اور فتور بھی نظر آتا ہے، اور وہ اس پر شرمندہ بھی رہتا ہے۔ وہ مغرور نہیں ہوتا، وہ متکبر نہیں ہوتا، وہ ایٹھتا نہیں ہے، وہ ڈرا رہتا ہے، وہ کانپا رہتا ہے، اور اس کے ڈرنے اور کانپنے کو اس کی امید سنبھالے رہتی ہے۔ جہاں خوف اور ڈر اسے گرنے اور پڑنے پر مجبور کرتا ہے، وہیں امید اس کے لیے سہارا بن جاتی ہے۔ ایسا روزے دار استغفار کرتا ہے تو اس لیے کرتا ہے کہ روزے میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اسے معاف کر دے اللہ تعالیٰ، معاف کر دے اللہ تعالیٰ۔ اور دوسرے یہ کہ اللہ سے وہ یہ امید کرتا ہے کہ پروردگار ہم نے روزہ بھی رکھا ہے اور رات کو تراویح بھی پڑھی ہے، عام راتوں سے زیادہ قیام بھی کیا ہے، اے پروردگار میرے تمام گناہوں کو بخش دے،
मेरे तमाम गुनाहों को बख्श दे। ऐसा बंदा बनता है रोजेदार। रोजे में बंदगी अपने मेराज पर होती है, बंदे की बंदगी में खूबसूरती का इजहार होता है। ऐसा लगता है कि बंदा आज सचमुच बंदा हो गया है। ऐसे में कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई शख्स किसी वजह से उलझ गया, जोर से बोलने लगा, छेड़ दिया उसने हमको। सफर कर रहे हैं, आजकल लॉकडाउन का मामला है, हम सब शरीयत के हुक्म के तहत और अपनी तिब्बी और मेडिकल ज़रूरत के तहत अपने आप को घर में रखे हुए हैं। ये सिर्फ हुकूमत का हुक्म नहीं है, ये सिर्फ महकमा सेहत का हुक्म नहीं है, ये हमारे नबी की सिखाई हुई तालीम भी है कि जब कहीं महामारी फैल जाए तो क्या करना है, जो जहां है वहीं अपने आप को मुकफ्फल और मुगलक कर ले, ठहरा रहे, रुका रहे। ये नबी ने सिखाया है। तो हम तो अपनी शरई जिम्मेदारी के तहत लॉकडाउन में हैं। ऐसे हालत में हो सकता है कि घर वालों से उलझ जाए, कोई बात ऐसी बोल दे जोर से कि हमें भी गुस्सा आ जाए। जी हाँ, जैसे प्यास लगने पर एक गिलास अगर हम उठा लें और मुंह से ले जाते याद आए कि हम तो रोजा हैं, तो हम कैसे झटके के साथ गिलास रखते हैं। उठाया हुआ लुक़मा अगर याद आ जाए कि हम तो रोजा हैं, तो हम कैसे अपना लुक़मा रखते हैं। ठीक उसी तरह अगर गुस्सा आ जाए तो हमें ये याद आना चाहिए कि हम रोजे से हैं और रोजा रखने वाला आज बंदगी कर रहा है। और जब कोई बंदा बनता है तो उसे गुस्सा ज़ेब नहीं देता, उसे ऊंचा बोलना ज़ेब नहीं देता, उसे उलझना ज़ेब नहीं देता। बंदे की शान यह है कि वो बिछा रहता है, वो गिरा रहता है, वो पड़ा रहता है। बंदा तो बंदा है। और फिर भी अगर कोई उलझे, फिर भी अगर कोई चाहे कि आज तुमसे लड़ेंगे ही, आज तुमको बोलने पर मजबूर ही कर देंगे, तो एक बड़ा अच्छा कलमा अल्लाह ताला ने सिखाया है। ये रोजे का कलमा है कि तुम उससे कहो अना साइम। मैं तुम्हारा जवाब दे सकता था लेकिन मैं नहीं दूंगा, इसलिए कि मैं रोजेदार हूं, मैं रोजा रखे हुए हूं। मैं क्या करूं, माफी मांगता हूं कि मैं साइम हूं, मैं रोजेदार हूं। मैं वो नहीं कर सकता जो मैं करना चाहूं, मैं तो वही करूंगा जो मेरा रब चाहता है, जो मेरे रब के नबी ने सिखाया है, वो आज मैं करूंगा। इसीलिए मैं तुम्हारा जवाब नहीं दे सकता। ये सारी कैफियत जब पैदा होती है तब रोजे में वो हुस्न पैदा होता है कि फरिश्ते मुड़ मुड़ के देखते हैं कि हम तो रोजे के मुकल्लफ इस तरह है कि हमें न भूख लगती है न प्यास लगती है। इसे तो भूख भी लगती है और प्यास भी लगती है, तब भी इसका रोजा गजब का है। और परवरदिगार फरिश्तों को गोया दिखाता है, देखो देखो ये खाने और पीने के हकदार और खाने और पीने के मोहताज, देखो आज अपनी मोहताजी से मेरी रजा का झंडा लेकर किस तरह मुस्तगनी हो गए हैं कि लगता ही नहीं कि ये खाते भी हैं और पीते भी हैं, ये अकड़ते भी हैं और ये लड़ते भी हैं। ये तो रोजेदार है, ये सरासर अमन की जमानत है, ये दुनिया में अमन और चैन के लिए एक अलामत बन गए हैं। देखो ये कैसे रोजा रखते हैं। साथ साथ रोजेदार को एक फिक्र और लगी रहती है, और वो ये कि बहुत संभाल के भी हमने काम किया होगा, बहुत ठहर के भी हमने काम किया होगा, तो यकीनन कोई गलती हुई होगी, भूल चूक हो गई होगी। हम तो भूलने वाले लोग हैं, जो चीज बहुत संभाल के रखते हैं उसमें भी भूल हो जाती है। इसलिए मुमकिन है कि कोई भूल हुई हो, तो क्या करें, इस भूल चूक को कैसे ठीक करें। कपड़े पर शिकन पड़ जाए तो हम कैसे उस पर आयरन करते हैं, किताबों में अगर कोई सफा मुड़ जाए तो कैसे उसको सीधा करते हैं, कपड़े में अगर कहीं पर कोई छेद हो जाए तो कैसे रफू करते हैं। उसी तरह अगर मेरे रोजे में भी कोई छेद हो गया हो, कोई दरार पड़ गई हो, कोई खराश पड़ गई हो, कोई दाग लग गया हो, कोई धब्बा लग गया हो, तो कैसे दूर होगा। क्या काम करो, तुम अपने रोजे का सदका निकालो, सदका निकालो। इस रोजे का सदका निकाल के उन भूखे और प्यासे, गरीब, मोहताज, जरूरतमंद, मांगने वाले और नहीं मांगने वालों तक सदक़े फित्र पहुंचा दो। ये तुम्हारा निकाला हुआ सदका जैसे ही उन नादारों की मिल्कियत बनेगा, जैसे ही उनको तुम्हारा ये दान पहुंचेगा,
اور وہ اس دان کے نتیجے میں نادار نہیں رہیں گے, محتاج نہیں رہیں گے, تو یقین جانو کہ وہ تمہارے روزے کی ٹوٹ پھوٹ صحیح کر دی جائے گی, تمہارے روزے کا رفع کر دیا جائے گا, تمہارا روزہ صحت مند ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ان سب جھلکیوں کے ساتھ اور ان سب کیفیات کے ساتھ ہمارے روزے کو قبول فرمائے, ہمارے روزے میں برکت عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ میرا بھی اور آپ سب کا بھی روزہ قبول فرمائے. اے اللہ پاک, ہم تیرے روزے سے تیری رضا چاہتے ہیں, تیرا دیدار چاہتے ہیں, تیرا قرب چاہتے ہیں. اے اللہ پاک, اچھا بندہ بھی بنا اور تو اپنے بندوں پر ہمیں بھی مہربان بنا, ہمیں بھی مشفق بنا, ہمیں بھی رحم کرنے والا بنا. پروردگارا, اس روزے کے نتیجے میں آئی ہوئی مصیبت اس شہر سے, اس ریاست بہار سے, اس ہندوستان سے اور اس دنیا سے دور فرما. اے اللہ پاک, اپنے بندوں پر, اپنی مخلوقات پر, اس دنیا پر اور اس دنیا کی تمام مخلوقات, تمام جیون پر, جیوت لوگوں پر اپنی مہربانی فرما. رحم فرما پروردگار, رحم فرما پروردگار, رحم فرما پروردگار. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. تازہ خبروں کے لیے سبسکرائب کریں ہمارے چینل ون نیشن اردو نیوز کو. خبروں کی جانکاری پانے کے لیے گھنٹی کا بٹن دبائیں. گھر پر رہیں, محفوظ رہیں.